अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन। अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, आप तमाम अहबाब का हमारे यूट्यूब चैनल सदाए तौहीद में खैर मक़दम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोमिनों की बड़ी खुसूसियात बयान की हैं, अहले ईमान की बड़ी खुसूसियात बयान की है। उन खुसूसियात में एक अहम खुसूसियत मोमिनों की ये बयान की है कि मोमिन हर हाल में सब्र करते, अहले ईमान हर हाल में सब्र करते। जो भी हालात हों उनके सामने, जो भी सिचुएशन हो, हर हालात में वो मोमिन सब्र करते। हमें ज़िंदगी के हर एक मरहले में सब्र से काम लेना है, सब्र का दामन कभी नहीं छोड़ना है। ज़िंदगी के हर एक मरहले में हमें सब्र करना है। यही शरीयत हमें पैगाम देती है। ज़िंदगी के हर एक मोड़ में हर एक मोड़ में हमें सब्र करना है। लेकिन ज़िंदगी में बीमारी ये हमारे सब्र का इम्तिहान लेती है। बीमारी के दिनों में एक मोमिन को, एक इंसान को बहुत ज़्यादा सब्र की ज़रूरत पड़ती है। बीमारी का मरहला है, अमराज का मरहला है, ये हमारे सब्र का इम्तिहान लेता है। और जो भी इंसान, जो भी मोमिन बीमारी के दिनों में सब्र कर ले तो यकीन माने कि वह बड़ी से बड़ी बीमारी को झेल लेगा, बड़ी से बड़ी परेशानी को झेल लेगा, बड़ी से बड़ी मुसीबत को झेल लेगा। लेकिन अगर कोई इंसान बीमारी के दिनों में अगर वो सब्र ना कर सके, अगर वो बेसब्रा हो जाए, तो थोड़ी थोड़ी मुसीबत में, थोड़ी परेशानी में अपने ईमान का, अपने अकीदे का, अपनी तौहीद का वो सौदा कर लेगा। और लोग कर रहे हैं कि थोड़ी सी मुसीबत आई, थोड़ी सी परेशानी आई, थोड़ी सी बीमारी आई, लोग क्या क्या नहीं कर रहे हैं। ताबीज़ पहनते हैं, गले पर है कि ताबीज़ लटकाते हैं, काला टीका लगाते हैं और क्या कुछ नहीं करते हैं। मुआशरे के अंदर ये चीज़ आम है। इसलिए जो बीमारी के दिनों में सबसे ज़्यादा एक मोमिन को, एक मुसलमान को सब्र की ज़रूरत पड़ती है। एक सहाबिया आई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, बुखारी और मुस्लिम की सही रवायत है। एक सहाबिया आई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे साथ एक मसला ये है, मेरे साथ एक मसला है, और मसला ये है कि मैं एक ऐसी औरत हूँ जो मुझे मिर्गी का दौरा पड़ता है, मुझे मिर्गी का दौरा पड़ता है। और जब मुझे मिर्गी का दौरा पड़ता है तो मैं बेहोश हो जाया करती हूँ। लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह से दुआ कर दीजिए कि ये बीमारी मेरी ठीक हो जाए, ये बीमारी, ये परेशानी मेरी ठीक हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि औरत, एक खातून, मैं तुम्हारे सामने दो ऑप्शन रखता हूँ, दो बातों का इख्तियार करता हूँ, इख्तियार देता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहली बात का इख्तियार और पहला ऑप्शन ये है कि मैं अल्लाह से दुआ नहीं करूँगा, बल्कि तुम इस बीमारी में सब्र कर लो, इसके बदले में मैं तुम्हें जन्नत की गारंटी देता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं दुआ नहीं करूँगा, पहला ऑप्शन ये है कि मैं दुआ नहीं करूँगा, तुम सब्र करो, इस बीमारी के बदले में तुम सब्र करोगी तो मैं तुम्हें जन्नत की गारंटी देता हूँ। और दूसरा ऑप्शन ये है, दूसरी बात का इख्तियार ये देता हूँ कि मैं दुआ कर देता हूँ अल्लाह ताला से, ये बीमारी दूर हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। उस सहाबिया ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं पहली बात का जो इख्तियार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, मैं उस पर सब्र करती हूँ, यानी बीमारी पर मैं सब्र कर लेती हूँ। आपने जन्नत की गारंटी ली है, मैं सब्र कर लेती हूँ इस परेशानी में और इस दिक्कत और इस बीमारी में सब्र करती हूँ, मुझे जन्नत चाहिए। अंदाज़ा लगाइए। बस उन्होंने कहा, उस सहाबिया ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह रब्बुल आलमीन से बस इतना दुआ कर दीजिए कि जब मिर्गी का दौरा पड़े, जब मैं बेहोश हो जाया करूं, तो उस वक्त मेरा सतर छुपा रहे, मेरा सतर न खुले। तो अंदाज़ा लगाइए ये वाक़या हमें कितना बड़ा मैसेज देता है, ये हदीस हमें कितना बड़ा सबक देती है उन बीमारों के लिए, उन परेशान हाल मुसलमानों के लिए जो थोड़ी थोड़ी बातों पर और थोड़ी थोड़ी सी परेशानी में अपने ईमान का सौदा कर लेते हैं, अपने अकीदे का सौदा कर लेते हैं। ख़ास करके वो ख़वातीन जो थोड़ी सी परेशानी आती है, थोड़ी सी मुसीबत आती है, वो थोड़ी सी बीमारी आती है तो बच्चों को काला टीका लगवा लेती हैं, बच्चों पर है कि तावीज़ लटकाने लगती हैं। ये तमाम की तमाम चीज़ें क्या हैं? ये अकीदे के खिलाफ चीज़ें हैं। ये तमाम की तमाम चीज़ें हैं कि शिर्क में दाखिल हैं। इन चीज़ों से इंसान को बचना चाहिए। यही चीज़ें हैं जो इंसान को जहन्नम की गहराई तक ले जाती हैं।
اس لیے ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ تو جو بیماری کے ایام ہیں ان میں ہمیں صبر کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے کوئی اچانک مصیبت آ گئی، کوئی اچانک حادثہ پیش آ گیا، اس وقت بھی ہمیں صبر کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارا کوئی اپنا ہے، اچانک انتقال ہو گیا، ہمارے بیٹے کا انتقال ہو گیا، ہماری ماں کا انتقال ہو گیا، ہمارے باپ کا انتقال ہو گیا، ہمارے اپنے کسی کا انتقال ہو گیا، اپنے عزیز اپنے قریبی شخص کا کسی کا انتقال ہو گیا، اس وقت بھی ہمیں سب سے زیادہ صبر کی ضرورت پڑتی ہے۔ ایک ابو داؤد کے اندر روایت موجود ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک ایسی عورت کے پاس سے ہوا جو عورت اپنے بیٹے کی قبر کے پاس بیٹھے رو رہی تھی، جو عورت اپنے بیٹے کی قبر کے پاس بیٹھے رو رہی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ اے عورت، کیا نصیحت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اتق اللہ واصبری، کہ خاتون اللہ سے ڈرو اور صبر کرو۔ اس عورت کو نہیں پتا تھا کہ جو یہ نصیحت کر رہے ہیں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے۔ اللہ کے رسول نے نصیحت کی کہ اتق اللہ واصبری، کہ عورت ایک خاتون اللہ سے ڈرو اور صبر کرو۔ تو اس عورت نے کہا کہ مجھ پر مصیبت آئی ہے، آپ پر مصیبت نہیں آئی ہے، مجھ پر مصیبت آئی ہے، آپ پر مصیبت نہیں آئی۔ چنانچہ بات ہوئی، اللہ کے رسول چلے گئے۔ بعد میں لوگوں نے، صحابہ نے بتایا کہ جن کے تعلق سے تم نے اس طرح کی باتیں کہی ہیں وہ کوئی اور نہیں بلکہ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ چنانچہ وہ عورت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں اور معذرت چاہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کو پہچانا نہیں، آپ کو جانا نہیں، اس لیے اس طرح کے الفاظ میں نے کہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عذر قبول کیا، اور اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی کہ انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، کہ جب مصیبت، جب پریشانی، جب تکلیف نئی نئی ہو، تکلیف جب تازی ہو، اس وقت صبر کرنا ہی اصل صبر ہے۔ اس وقت جب بیماری نئی نئی ہو، مصیبت نئی نئی ہو، مصیبت پریشانی نئی نئی ہو، اس وقت صبر کرنا ہی اصل صبر ہے۔ بعد میں صبر آ ہی جاتا ہے، وقت پہ مرہم لگ ہی جاتا ہے۔ صبر انسان کو اسی وقت کرنا چاہیے جب مصیبت، جب پریشانی، جب بیماری ہو، تو اس وقت ہی ہمیں سب سے زیادہ صبر کی ضرورت پڑتی ہے۔ انسان کو، ایک مومن کو اگر دیکھا جائے تو مومن کی پوری زندگی صبر سے لبریز ہے، صبر سے پر ہے۔ اس لیے ہمیں ہر حال میں، ہر قدم پر ہمیں صبر کرنا ہے، کبھی بھی بے صبرا نہیں ہونا ہے۔ لیکن خاص کر کے بیماری کے دنوں میں، بیماری کے مرحلے میں، پریشانی کے دنوں میں انسان کو، ایک مومن کو خاص کر کے سب سے زیادہ صبر کی ضرورت پڑتی ہے۔ لہٰذا مصیبت جب بھی آئے، پریشانی جب بھی آئے، بیماری جب بھی آئے، ہمیں صبر سے کام لینا ہے، حوصلے سے کام لینا ہے، بے صبرا نہیں ہونا ہے، دعا کرنا ہے اللہ رب العالمین سے، اللہ پر بھروسہ کرنا ہے۔ بیماری وہی دینے والا ہے اور بیماری سے شفا یابی وہی دینے والا ہے۔ بیماری سے اللہ رب العالمین بیماری کو دور بھی وہی کرنے والا ہے۔ لہٰذا ہمیشہ اللہ رب العالمین پر ہے کہ توکل اور اللہ رب العالمین پر بھروسہ کریں۔ بیماری اور پریشانی کے دنوں میں کبھی بھی اپنے عقیدے کے ساتھ سمجھوتا نہ کریں، کیونکہ ایک مومن اور ایک مسلمان کے لیے سب سے بڑی پونجی، سب سے بڑا سرمایہ اور سب سے بڑی دولت اگر ایک مومن کے لیے ہے تو عقیدہ توحید ہے۔ عقیدہ توحید کی بنیاد پر ہم اللہ رب العالمین کے یہاں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس لیے کبھی بھی عقیدے کے ساتھ سمجھوتا نہ کریں۔ بیماری کے دنوں میں ہمیں خاص طور سے صبر کرنے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے اللہ رب العالمین سے کہ جو بھی باتیں کہی گئی ہیں اللہ رب العالمین مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ پروردگار عالم اللہ رب العالمین تو ہمیں زندگی کے ہر ایک مرحلے میں اللہ رب العالمین صبر کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔